सुप्रीम कोर्ट ने काम ये किया कि एक इंक्रोचमेंट की एग्जीक्यूटिव के इख्तियार पे, मैं उसमें वो उस डिटेल में नहीं जाता, जो सिर्फ मीडिया कंजम्पशन के लिए बातें थीं या कुछ और चीज़ें थीं उनको आप एक तरफ रख दें। जो कोर्ट के अंदर रिमार्क्स थे, वो राहज़नी के वो इशार थे, वो क्या कुछ था, वो मारियो पुज़ो के नावल में से उठाकर वो बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्चून देयर इज़ अ क्राइम, वो बातें जो हम 8वीं 9वीं जमात में कंसीव कर गए थे, समझ गए थे, वो नॉवेल्स की बीच में कहानियों के अंदर से निकाल के वो माफिया के साथ रिलेट करने का। तो मुझे ये माफिया, मैं आई एम सेइंग इट विद काफ़ी कंक्लूसिवनेस के साथ, कि ये किसी तरह से माफिया नज़र नहीं आया कि ये कैसा माफिया था कि जिनसे ये जज साहिबान, जो जज साहिबान एक ही तरह के फैसले देने के लिए पिछले 8 साल से उन्हीं बेंचों पर बैठे हैं, और ये लोग अपनी गर्दनें झुकाए उन्हीं जज साहिबान के सामने हर उस मुकदमे में जिसमें ज्यादती होती चली जा रही है, एक बार नहीं बार बार हो रही है, नताइज का इल्म होते हुए भी ये लोग वहाँ पर जाकर खड़े हैं और दुहाई दे देकर बता रहे हैं कि हम बेगुनाह हैं, हमारे साथ ज्यादती हो रही है। नॉन डेक्लरेटरी रजीम के हिसाब उस वक्त पूछे जा रहे हैं जब आपने एक डेक्लरेशन की रजीम क्रिएट कर दी, वो हिसाबात जो देने वाजिब भी नहीं है उन पर बिठा के सजाएं दी जा रही हैं। जब करप्शन के कोई एविडेंसेस नहीं मिल रहे, आप उनके ज़ाती कारोबारों में से तफसीलात निकाल कर उनको एक बना के, एक आर्ट बना के, उसकी एक पूरी उसकी एक साइकिल बना के, शहजाद अकबर जैसे लोगों को बिठा के, नैब को एक टूल के तौर पे यूज़ करके, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट से सुपरिटेंडेंट्स प्रोवाइड करके, उनसे मर्जी के नताइज हासिल करके, उसके बाद रोज़ सुबह सुप्रीम कोर्ट के कटहरे में खड़े करके, वो जज साहिबान जब ये फैसले कर रहे थे तब शायद ये भूल गए कि ये मामलात जो एक स्कीम के तहत एक स्कीम तरतीब दी गई थी। स्कीम क्या थी कि मियां नवाज शरीफ साहब का आउस्टर होगा। उनका आउस्टर कैसे होगा कि उनको पहले वजारत उज़्मा से फारिग किया जाएगा, फिर क्या होगा, उनको पार्टी की सदारत से फारिग किया जाएगा। वो भी जुर्म किसके खाते में आएगा? सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी कि यह पार्टी की सदारत भी नहीं कर सकते। वो पहले सारे मामलात वो ANP की पिटिशंस की सन 70 से तरतीब दी गई जुरिस्डिक्शंस कि पार्टी की सदारत के मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का व्यू क्या है, हाई कोर्ट्स का व्यू है, उन सबको एक साइड पर फेंक कर ये एक नई जुरिस्डिक्शन तरतीब देंगे और एक लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन मियां नवाज शरीफ के साथ लगाएंगे। अब समझ आई, समझ कैसे आई कि क्या हुआ कि वही जज साहिबान, जैसे मैंने आपको ये चार्ट दिखाया, ये 16 मुकदमात का चार्ट है और ये उसकी तफसील है जो मैं उसके सामने रखने लगा हूं। और कनाइवन स्किन के साथ थी, जो बेनिफिशरी थे इमरान खान, यानी एक मुकदमा जाएगा इमरान की बनी गाला का, वही बेंच के चंद मेजॉरिटी में बैठे जजेस, कोई 1-2 और डिसेंटिंग हो गए बीच में बैठ जाएंगे और वहां पर बैठ के उसी किस्म के हिसाबात में हनीफ अब्बासी की पिटिशन में उनको क्लीन चिट दी जाएगी। किस लिए क्लीन चिट दी जाएगी? कि कल कला जब इमरान की पार्टी होगी और वो इस पोजीशन में होगी तो उन्हीं चीफ जस्टिस साहब के बेटे टिकटें देने के लिए करोड़ों रुपए लेंगे। जो आपके सामने ऑडियो लीक्स की सूरत में अब कोई बात ढकी छुपी नहीं रह गई। वो साहब जिन्होंने वो टिकट खरीदी है पैसे देकर, वो उनके वालिद साहब इस बात को एडमिट कर रहे हैं कि हमारे साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और उनके साथ ताल्लुकात हैं। ये सारी चीजें अब मीडिया में रिपोर्ट हो रही हैं। दिस नीड्स अ सीरियस इंट्रोस्पेक्शन। ये देख मांगती हैं कि अब आप ये सवालात उठाए और इन पर ये बात करें। हम अब इन अदारों के उस तकद्दुस पे जिसके सामने हम रोज सरनगू होकर खड़े होते हैं, रोज माय लॉर्ड। अब मुझे 20 बार साकिब निसार साहब की कोर्ट में जाने का इत्तफाक हुआ, रोज मैंने उनको उस कुर्सी पे विराजमान माय लॉर्ड कहकर मुखातिब किया, अपना सर उनके सामने झुकाया। लेकिन आज अगर ये किरदार निकले कि उनके बेटे एक ऐसी सियासी जमात का जिसके चेयरमैन को बेनिफिट किया, सादिक और अमीन का ठप्पा लगाया, जिनको सदाकत और अमानत के सर्टिफिकेट्स दिए, उन्हीं की पार्टी जिसका नाम इंसाफ पार्टी था, उसकी टिकटें बेचने के लिए करप्शन करते हुए, उस पॉलिटिकल स्ट्रीम को गंदा करते हुए, वहां पर पैसों का लेन देन करके टिकटें बेचकर खरीद कर वहां पर मैं अल-अमान अल-हफीज कहना। देखें क्या मसला है। अब ये एक मुकदमा सिर्फ पैनामा के साथ एसोसिएटेड नहीं है।
آپ اس میں جسٹس اعجاز الحسن اس مقدمے میں تھے, جسٹس عظمت سعید تھے, نون پوزیشنز ہیں. کیا جسٹس عظمت سعید کو بعد میں کمیشن کا چیئرمین بنا کر وہ براڈ شیٹ جس نے پورا کچا چٹھا کھول کے رکھ دیا, وہ سارے معاملات ARU والے جو تھے اس پہ پھر یہ جو مرضی اپنی پوزیشنز لیتے رہیں اور جتنے مرضی کروڑوں روپے کے وسائل ان کے حوالے کرتے رہیں, ان کو پھر بعد میں جیسے مرضی نوازتے رہیں, ماہانہ ان کی تنخواہیں مقرر کر کے کہ انہوں نے کام کیا تھا. اب یہ سوالات اٹھتے ہیں. اسی طرح سے پھر آپ دیکھیں ڈیمر بھاشا کے جو اس میں بیٹھنے والے محترم ابھی چیف جسٹس بندیال صاحب, اعجاز الحسن صاحب, منیب اختر صاحب, ثاقب نثار صاحب بذات خود, اسی طرح پٹیشن سیکنگ ڈسکوالیفیکیشن آف زلفی بخاری, بینچ کون سا ہے؟ ثاقب نثار صاحب, چیف جسٹس بندیال صاحب, اعجاز الحسن صاحب. فیصلہ ہمیں معلوم ہے, یہ بینچ کیا فیصلہ دے گا. دسمبر 2017 حنیف عباسی صاحب کی پٹیشن, فیصلہ ہمیں پہلے معلوم ہے, بینچ کی کمپوزیشن دیکھی, فیصلے کا علم ہے. دین چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب, دین جسٹس بندیال صاحب, جسٹس فیصل عرب صاحب اگر ایک ڈیسنٹ کرے گا بھی تو 2 کی میجورٹی کے ساتھ بیٹھے ہیں. اسی طرح پھر اگست 2021 unanimously declared that CJP is the sole authority through whom suo motu authority can be exercised. بندیال صاحب ایکٹنگ CJ, اعجاز الحسن صاحب, منیب اختر صاحب اگر 2 ڈیسنٹ کریں گے بھی بیچ میں بیٹھ کے تو 3 کی میجورٹی ہے سر بیٹھی ہے. یہ لسٹ ہے 17 کیسز کی جس میں presidential reference whether Senate elections are held under Constitution and whether provisions regarding secrecy ballot are applicable to them. Constitution of bench کیا ہے؟ جسٹس بندیال صاحب, اعجاز الحسن صاحب, جسٹس گلزار صاحب, میجورٹی پھر کدھر شفٹ ہوگی. تو یہ ایک کسی بھی چیف جسٹس کا دور ہے, مقدمے کی نوعیت کیا ہے, آئین کیا کہتا ہے, اس کی تفصیل کیسے ہوگی. 63 کا آپ لے لیں پنجاب اسمبلی. آج میں اس اسمبلی کے ٹوٹنے پہ معترض ہوں. یہ اسمبلی ٹوٹی کیسے؟ اس کی پہلی بنیادی غلطی سپریم کورٹ میں طے کر دی گئی. آپ نے کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کر دیا. آپ نے آرٹیکل 63A کی وہ ڈیفینیشن دی جس کا تصور کرنا ایک لے مین کے لیے, چھوڑیں کہ میں کسی ایک آئینی ماہر سے یا کسی ایک لا نوئنگ پرسن سے میں ان سے بات کروں یا کسی بڑے قانون دان سے میں یہ بات کروں, کامن سینس کی بات میں آپ سے کہہ رہا ہوں. یعنی آپ کہہ یہ رہے ہیں کہ آپ نے ایک ووٹ ڈالا, وہ ووٹ ہم نے گنا نہیں اور گنا بھی نہیں اور آپ کو سزا بھی دے دی. دنیا کی کس تشریح کے اعتبار سے آپ ایک ایسے جرم کی سزا دے سکتے ہیں جو سرزدی نہیں ہوئی آپ کی نظر میں؟ اور اگر اس کے نتیجے میں ایک حکومت قائم ہو گئی, کچھ لوگوں نے ڈیفیکٹ کیا, کچھ لوگوں نے ڈسینٹ کیا, آپ اس کو ڈیفیکشن کی انٹرپریٹیشن دیتے اور اس میں آپ پارلیمانی پارٹی کی وہ تشریح لا کر رکھتے کہ پارلیمانی پارٹی کے کیے گئے فیصلے کے خلاف, تو وہ لوگ تو پارلیمنٹری ہسٹری کے اندر 20 بار یہاں پر فارورڈ بلاکس بنے, 20 بار لوگوں نے اپنی پارلیمنٹری پارٹی کے ساتھ اختلاف کیا, ایک علیحدہ پوزیشن لی. اگر لا یہ کہتا ہے کہ انہوں نے ووٹ ایسے کرنا ہے تو they were willing to sacrifice their seats and they did that. They voted knowingly. ان کو پتا تھا کہ یہ قانون ہے, آئین یہ کہتا ہے, ہم یہ ووٹ کا حق استعمال کریں گے. نتیجہ یہ نکلے گا کہ یہ حکومت جو کہ عمران کی ایک نکمی ترین بزدار سرکار بیٹھی ہے, جو کرپشن کے انبار لگا رہی ہے, جس کی رٹ کوئی نہیں ہے, جو لا اینڈ آرڈر میں بالکل ناکام ہے, جس کی گورننس بالکل زیرو ہے, جہاں پر پوسٹنگ نوکریاں بک رہی ہیں, جہاں پہ ڈیپٹی کمشنرز لگانے کے ریٹ ہیں, جہاں پر ٹھیکوں کے اندر سے کمیشنز لی جا رہی ہیں, جہاں پر DPOز اپوائنٹ کرنے کے ریٹس ہیں. پورے پنجاب کی جو حالت تھی اس طرح تھا جیسے کوئی صحرا بن گیا.